बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर हम आपको ये कहते कि इमरान खान ने असम्बलियाँ इस महीने तोड़ देनी है तो आप कहते कि ये काफ़ी दिनों से आप बात कर रहे हैं, और हुकूमत के पास चूँकि इंटेलिजेंस की मालूमात भी होती हैं, इधर उधर से भी खबरें आती रहती हैं, तो अगर हुकूमत खुद से ये कह दे, ये मान ले कि वाक़तन असम्बली टूट रही है और हुकूमत के पास अब असम्बली टूटने के रास्ते को रोकने का कोई वे नजर नहीं आ रहा, तो फिर मान लीजिए कि इमरान खान इस पूरे इन सब ताकतवरों के ऊपर, इन सब तजर्बाकारों के ऊपर भारी पड़ गए हैं। और मैंने आपको बताया था कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी हुकूमत से कहेगी कि सियासी तौर पे आपके पास, मौशी तौर पे आपके जो हालात हैं, आप अपोजिशन के साथ, इमरान खान के साथ इंगेज करें, अदरवाइज कोई हल नजर नहीं आ रहा है इस मुल्क के अंदर। डॉलर्स मिल नहीं रहे। और आज की जरा खबर सुन लीजिए, सिर्फ डॉलर्स का मसला नहीं है, अब तो सूरत हाल इस किस्म की हो गई है कि लोगों ने, चूंकि डॉलर्स की किल्लत की वजह से, खबर इस वक्त ये है कि 3 महीने के दौरान सरमायाकारों ने सिर्फ 3 महीनों में 13 टन सोना खरीदा है। और ये 34% इजाफे का, यानी इन 3 महीनों के अंदर 34% उसके डिमांड के अंदर इजाफा हुआ है। और ये ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है, जिसका मतलब ये है कि लोग समझ रहे हैं कि डॉलर्स के अंदर भी हम नहीं कर सकते, लोग सोने की तरफ चले गए। ये मौशी सूरत हाल है। लेकिन अब मैं चूंकि कह रहा हूं कि हुकूमत इसको मान रही है, तो जरा खबर सुन लीजिए कि मुस्लिम लीग नून के जो सरबराह भी हैं और वजीर आजम भी हैं, शहबाज शरीफ, उन्होंने मुल्कगीर वर्कर्स कन्वेंशन का शेड्यूल तैयार कर लिया है। और ये आज के रोज शेड्यूल तैयार किया गया है और कल के रोज, जो ये नहीं है कि कोई हफ्ते बाद शुरू करेंगे, महीने बाद शुरू करेंगे, कल से ही मुस्लिम लीग नून ने वर्कर्स कन्वेंशन शुरू करने का फैसला कर लिया है। और ये वर्कर्स कन्वेंशन कहां पे होंगे? अगर तो ये वर्कर्स कन्वेंशन पूरे मुल्क के अंदर होते तो हम मान जाते हैं जी, कराची में भी हो रहा है, बलोचिस्तान में भी हो रहा है, फलां जगह पे भी हो रहा है। ये वर्कर्स कन्वेंशन सिर्फ 2 सूबों के अंदर करने का फैसला किया गया है और 11 से 17 दिसंबर तक। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 7 से 17 दिसंबर तक शुरू किए, उनका 11 दिन का है। और आज मियां अकरम उस्मान के हल्के में रैली निकलनी भी है। इन्होंने 11 से 17 दिसंबर तक का शेड्यूल जारी कर दिया है, यानी आज के रोज से बाकायदा ये शुरू कर देंगे। ये भी नहीं है कि कल का इंतजार किया जाए, जिसमें बताया गया है कि आज रावलपिंडी, सियालकोट, शेरगढ़, मर्दान में मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन होंगे। फिर 13 दिसंबर को इस्लामाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन होगा और फिर 14 दिसंबर को लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन होगा। 15 दिसंबर को शेखुपुरा में वर्कर्स कन्वेंशन होगा। 16 दिसंबर को कसूर में होगा। 17 दिसंबर को फैसलाबाद में होगा। और आज जो है वो उधर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। और फिर मुख्तलिफ रहनुमाओं को जिम्मेदारियां दी गई हैं, जैसे फैसलाबाद के अंदर राना सनाउल्लाह को दे दी गई, शेखुपुरा में जावेद लतीफ को, इस्लामाबाद तारिक फजल चौधरी और वहां पे अमीर मकाम को। जिसका मतलब ये है कि हुकूमत को खुद भी इस चीज का यकीन हो चुका है कि अब सूरत हाल उनके हाथ से निकल गई है। ये खबर एक ले लीजिए। फिर जाहिरी बात है कि जो असल असेंबली डिसॉल्व करने वाली पार्टी है, उन्होंने भी आज ऐलान कर दिया है, जिसके बाद अब हुकूमत को खुद यकीन है। और ऐलान पहले भी हो चुका है, चूंकि खान साहब ने भी रात के इंटरव्यू में कह दिया था कि इस महीने असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी। और मुसर्रत जमशेद चीमा, जो तर्जुमान भी हैं पंजाब हुकूमत की, उन्होंने बता दिया था कि 20 दिसंबर को असेंबली डिसॉल्व करेंगे। आज बाकायदा तौर पे ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गई है और ये ऑफिशियल स्टेटमेंट फवाद चौधरी साहब की तरफ से आई है। क्या है, मैं पढ़ के आपको सुना देता हूं। वो कहते हैं जी, इंपोर्टेड हुकूमत के अकाबरीन इलेक्शन नहीं चाहते, लेकिन मुल्क कैसे चलाना है कोई पता नहीं। सिर्फ वजीर बनाना और बैरूनी दौरे करने से मुल्क नहीं चलते। ये एक पेचीदा और मुश्किल काम है जिसकी अहलियत इन हुक्मरानों में नहीं है। पाकिस्तान को सियासी इस्तेहकाम की जरूरत है और ये मुस्तहकम हुकूमत के बगैर मुमकिन नहीं। अगर पीडीएम 20 दिसंबर तक मुल्क भर में आम इंतखाबात का कोई हतमी फार्मूला सामने नहीं लाती तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियां तहलील कर दी जाएंगी और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 20 मार्च से पहले आम इंतखाबात का अमल मुकम्मल होगा। इस ज़िमन में इत्तेहादियों का मुकम्मल एतमाद हासिल है। जिसका मतलब ये है, जिसके अंदर नजर आ रहा है कि इनके पास ये इलेक्शन नहीं चाहते। हुकूमत के और तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात कामयाब होते हुए दिखाई नहीं दे रहे, एक बात हो गई। और अब भी वो कह रहे हैं कि हतमी फार्मूला जो है, इसका मतलब मुख्तलिफ फार्मूलों के ऊपर बात हो रही है। फिर तहलील करने की तारीख दे दी 20 मार्च। और उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात जो उसमें की है वो ये है
کہ دیکھیں انہیں اپنے جو اتحادی ہیں، جو باقی پارٹیز ہیں، ان کی حمایت بھی حاصل ہے. یعنی آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے جی چودھری برادران ان کے ساتھ نہیں ہے اور فلاں برادران ان کے ساتھ نہیں ہے. اب ایک اور کوشش آج ایسی ہوئی ہے جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، چونکہ شہباز شریف لاہور کے اندر ہیں. لاہور میں ہوتے ہوئے انہوں نے پنجاب کے گورنر بلیغ الرحمان سے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کو امپورٹنٹ اس لیے جاننا چاہیے کہ بلیغ الرحمان نے یہ چند روز پہلے پنجاب کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی ہے، جو ایک کوشش تھی جو پیچ اپ کرنے کی. اور پھر خبریں یہ آ رہی تھی کہ پرویز الہی کی اور شہباز شریف کی جو ملاقات ہے اس کی بھی ایک کوشش ہو رہی ہے، ٹائم کا اور جو ڈیٹ ہے وہ سیٹ ہو رہا ہے، وہ جیسے سیٹ ہوگا یہ ملاقات بھی ہوگی. تو ہو سکتا ہے کہ بلیغ الرحمان کو بھی ٹاسک دیا جائے کہ آپ پنجاب میں کوشش کر کے دیکھیں، یا یہ بھی ممکن ہے کہ بلیغ الرحمان پرویز الہی سے ملنے کے بعد اگر وہاں پہ مل رہے ہیں تو ظاہری بات ہے کوئی نہ کوئی انہوں نے پیغام پہنچایا ہوگا، یا جو ان کی گفتگو ہے وہ ضرور وہاں تک پہنچائی ہوگی. میں آپ کو ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں، وہ خبر اعظم سواتی صاحب کے متعلق ہے. اعظم سواتی صاحب کو سندھ کے علاقے سکھر کے اندر منتقل کیا گیا ہے، اسی سندھ کے اندر جس کے متعلق بلاول زرداری کہتے ہیں کہ وہاں پہ انسانی حقوق کی بہت بہترین صورتحال ہے، انسانی حقوق کی بہت پاسداری کی جا رہی ہے. وہاں تو علی وزیر کو انصاف نہیں ملتا، اعظم سواتی کو انصاف نہیں ملتا، پتہ نہیں بلاول کون سے سندھ کی بات کرتے ہیں. تو کمبر میں خبر جو آپ سن لیجئے کہ اعظم سواتی صاحب کو آج عدالت میں پیش کیا گیا سخت سیکیورٹی کے اندر، اور وہاں پہ چونکہ ان کو کل ہی منتقل کیا گیا تھا کوئٹہ سے سندھ کے اندر، تو وہاں پہ ان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا ہے. تو بالکل ٹھیک ہے، جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ تو آپ نے منظور کر لیا، لیکن دوسری خبر آپ سن لیجئے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز اسلام آباد پہنچے، اور اس کے بعد ان کا ایک نجی چارٹرڈ طیارہ اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر کھڑا تھا. تو شہزادے محترم جو ہیں وہ اس جہاز سے اترے اور نجی جہاز کے اندر داخل ہوئے، اور اس کے بعد وہ لاہور پہنچ گئے، اور لاہور پہنچتے ہوئے شہباز شریف صاحب ان کے لیے پھولوں کے ہار لے کے بیٹھے ہوئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے ان کو پھولوں کے ہار پہنائے اور انہوں نے اپنے والد محترم کے پاؤں چھوئے. تو بالکل کیا کہنے، والد کے اوپر بھی وہی الزام ہے، بیٹے کے اوپر بھی وہی الزام ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کے دوران جو امپورٹنٹ بات کیا ہے، امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کے نظام انصاف کے منہ کے اوپر ایک تماچے والی بات ہے کہ اس ملک کے اندر لوٹ مار کی جائے، اس ملک کے اندر الزامات لگے، اور اس کے بعد آپ کیا ہے کہ اس طرح سے آئیں اور میسج یہ دیں کہ آپ نے کوئی بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے، یا آپ نے کوئی بہت بڑا مارکا سر انجام دیا ہے. تو بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے. اور جس طرح سے رانا ثناءاللہ والا معاملہ ہے، اب رانا ثناءاللہ کل سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی ان کو وہ بری ہو گئے ہیں. تو جناب وہ جنہوں نے آپ کے اوپر مقدمہ بنایا تھا، اینٹی نارکوٹکس فورس کے لوگ آپ کے ہی لوگ ہیں، ذرا ان کو پکڑ کے آپ کسی حوالے سے اکاؤنٹیبلٹی تو بنائیں تاکہ ختم صورتحال ہو. اور پھر آج حیران کن طور پہ رات کو پاکستان کے ایک جج صاحب ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب سپریم کورٹ کے، وہ کراچی بار کے عشائیے سے خطاب کر رہے تھے، اور وہ ایون یہ کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف اپنا ادارہ ٹھیک کریں، ہم اپنا ادارہ ٹھیک کریں گے. اور ان کو پتہ نہیں کسی نے بتایا کہ نہیں بتایا کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق عدلیہ پاکستان کا تیسرا کرپٹ ترین ادارہ ہے. اور یہ سلمان شہباز، یہ اسحاق ڈار، یہ شہباز شریف، یہ آنے والے چند دنوں کے اندر نواز شریف، پتہ نہیں کون سے ملک کے اندر یہ کون سی باتیں ہو سکتی ہیں، اور اس قسم کی تقریروں سے بات بنتی ہے نہیں بنتی. چلتے چلتے خبر اور لے لیجئے. اب خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ جو حامد میر صاحب ہیں وہ فرماتے ہیں کہ اگر نواز شریف پاکستان آئے اور ان کی نااہلی ختم کر دی گئی اور دوسری جانب کسی اور کو نااہل کیا گیا تو ہم سوال اٹھائیں گے. یہ بیسیکلی گراؤنڈ سیٹ کیا جا رہا ہے عمران خان کو نااہل کرنے کا، مائنڈ میکنگ کی جا رہی ہے. حامد میر صاحب آپ نے تو یہ بھی کہا تھا کہ اگر نواز شریف جو ہے وہ 4 ہفتوں کے اندر واپس نہ آیا تو میں سب سے زیادہ شور مچاؤں گا. تو آپ نے تو اس کے اوپر بھی شور نہیں مچایا. پھر ایک اور بات ہے کہ چونکہ دسمبر کا مہینہ ہے تو اکتوبر 2021 کو، یعنی تاریخ ہے 17 اکتوبر کو، اسما شرازی کا ایک ٹویٹ میرے سامنے ہے، لکھتی ہیں کہ اتوار بازار جانے کا اتفاق ہوا اور عوام سے حکومت کے لیے وہ مغلظات سنی کہ اللہ کی پناہ انفلیشن. آج عمران خان کی حکومت نہیں ہے، 2022 ہے، لیکن نہ ان کو اتوار بازار جانے کا اتفاق ہے، نہ عوام کیا مغلظات دے رہے ہیں وہ دینے کا. تو اصل میں یہ پرابلم ہے، جس کو کھولیں گے، جس کی طرف اشارہ کریں گے، یہی حال نظر آئے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.